तलिदुल वलदा कामिल खिलका, कि जानवर बच्चे को जब मुअन्नस जन्म देती है, बकरी है, गाय है, भैंस है, ऊँटनी है, कैसे जन्म देती है? कामिल खिलका, उसकी खिलकत जो है, तख्लीक, आज़ा सारे कामिल होते हैं। फलो तारा का कजाले का काना बरी मिनल ऐब, अगर इसे यूं ही छोड़ दिया जाता इस बच्चे को तो सारी जिंदगी बेऐब रहता। यूं ही यानी कान कैंची से ना काटे जाते, यूं ही यानी टांग ना काटी जाती, ये मुशब्बा भी के अंदर, और इधर उसको गंदा अकीदा ना समझाया जाता, गंदा अकीदा ना पढ़ाया जाता, तो जैसे फितरत पे पैदा हुआ था ऐसे ही फितरत पे रहता। फितरत ने उसका दिल इसलिए बनाया था कि उसमें अल्लाह की मोहब्बत हो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हो। ये जिसने दिल में बुत की मोहब्बत डाली, इसने कान काटे, इसने फितरत पे हमला किया। और जिसके लिए रब ने दिल बनाया था, इसने नाजायज तब्दीली की। कुरान कह रहा है जल्दी इसको वापस लाओ, ला तब्दील खल्किल्लाह, अल्लाह की खल्क में तब्दीली नहीं, इसको नाजायज इस्तेमाल किया जा रहा है, इसको वापस दीन की तरफ बुलाओ। तो अब जिस तरह आंख देखने के लिए रब ने बनाई, तो अगर आंख ना निकाली जाए तो ये सारी जिंदगी जानवर देखता रहता। जिसने निकाली उसने जुल्म किया कि जिस मकसद के लिए बनाई गई थी उस मकसद पे हमला कर दिया गया। ऐसे रब ने दिल पैदा किया दीन इस्लाम के लिए। इसमें एक आके अलहदा एक बात है कि पहले अदियान का मामला किस तरह इसके ज़िम्मन में आएगा, लेकिन ये जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिताब फरमा रहे थे उस वक्त से लेकर क़यामत तक जो हमेशा के लिए दीन है, इस पर सबको पैदा किया जा रहा है। अब यहाँ पर जिसने उसको यहूदी नसरानी बनाया, उसने हमला किया दीन इस्लाम पर। अब वापस आना ये जुल्म नहीं बल्कि जुल्म का कफ़ारा है, जुल्म का खात्मा है, और फिर उस इंसान की हुकूक की अदायगी है कि इस पर तो जुल्म हो गया था कि इसके हुकूक मारे गए थे, और इस्लाम ने उसे ये दीन देकर उसके जितने भी दर्द थे उनका मदावा कर दिया है और उसके दुखों का इलाज कर दिया है। इन्होंने ये भी लिखा फमन तगय्यरा काना बेसाबब अबवई है, कि जो बदला, और इसी को आप आगे भी ला सकते हैं। मसलन अल्लाह ने दिल पैदा किए थे मोहब्बत अहले बैत रदी अल्लाह तआला अन्हुम पर, और जो बुग़्ज़ अहले बैत माज़अल्लाह किसी में आया तो ये उसके कान कटे गए। अल्लाह ने दिल पैदा किए थे मोहब्बत सहाबा रदी अल्लाह तआला अन्हुम पर, जिसके अंदर बुग़्ज़ आया तो ये खिलाफ फितरत है। अब इन्हें वापस हुब्बे अहले बैत और हुब्बे सहाबा रदी अल्लाह तआला अन्हुमा की तरफ लाना, ये जुल्म नहीं, ये दहशतगर्दी नहीं, ये तो जुल्म का खात्मा है कि उसे वापस फितरत की तरफ बुलाया जा रहा है। और वो मिसाल जानवर के कानों के लिहाज से अब कितनी वाज़ेह मिसाल है कि एक छुपी हुई चीज को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल के जरिए यूं वाज़ेह किया जैसे दोपहर का आफताब होता है। फमन तगय्यरा काना बिसाबब अबवई है, जो मजूसी बना, हिंदू बना, सिख बना, बदअकीदा बना, काना बिसाबब अबवई है, अपने वालिदैन की वजह से। इम्मा बेतालीमी हिमा इया हो, या तो वालिदैन ने इसको पढ़ाया अगर खुद पढ़े हुए थे, या जितना पढ़े हुए थे उन्होंने इसको पकवाया कि ये कर ये कर, और बेतरगीब ही माफी है, या उनकी तरफ से तरगीब थी। तरगीब सिर्फ देखने से भी हो सकती है कि उसके सामने बुतों को पूजते थे तो उसने भी पूजना शुरू कर दिया, और ये इसको फिर उनके ताबे करार दे दिया गया। तो इस्लाम कबूल करना ये जुल्म ज्यादती नहीं कि इसको मिनॉरिटीज पर जुल्म करार दे के अक़वाम मुत्तहिदा का कानून या नाफिज किया जाए, बल्कि उनको बताया जाए कि ये जुल्म है ही नहीं। कुरान हमारा कह रहा है, हमारा दीन कह रहा है,
تو ہم پر تو قرآن ماننا لازم ہے، اقوام متحدہ کا فرمان ماننا لازم نہیں ہے، بلکہ اس مقام پہ جائز ہی نہیں ہے، چونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مضمون کی اور بھی بہت سی حدیثیں موجود ہیں۔ مثلا دوسری حدیث جو اس سلسلہ کے اندر آئی ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، بلکہ وہ حدیث قدسی ہے۔ یہ صحیح مسلم میں حدیث نمبر 2865 ہے، جلد نمبر 4، صفحہ نمبر 3197۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے روایت کرتے ہیں، حدیث قدسی ہے، کیا؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِنِّي خَلَقْتُ عِبَادِي حُنَفَاءَ كُلَّهُمْ، انی خلقت عبادی، میں نے اپنے سارے بندوں کو پیدا کیا، یعنی اس میں کوئی استثناء نہیں کہ یہودی کا بچہ اس میں داخل نہ ہو، کرسچن کا داخل نہ ہو، ہندو سکھ کا داخل نہ ہو، بلکہ انی خلقت عبادی حنفاء کلہم، میں نے کل انسانیت کو حنیف پیدا کیا، حنفاء پیدا کیا، کہ وہ سیدھے رستے پر تھے، ٹیڑھا پن ان میں نہیں تھا۔ بچہ اگرچہ یہودی کے گھر میں پیدا ہوا، اس کے اندر ٹیڑھا پن نہیں تھا، سارے حنفاء تھے۔ تو پھر ٹیڑھے کیسے ہوئے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا یہ فرمان بتاتے ہیں وَإِنَّهُمْ أَتَتْهُمُ الشَّيَاطِينُ فَاجْتَالَتْهُمْ عَنْ دِينِهِمْ، ان کے پاس شیطان آئے، ان کے پاس شیطان آئے، ان شیطانوں نے انہیں دین سے کھینچ کے جدا کر دیا، منتقل کر دیا۔ فَاجْتَالَتْهُمْ عَنْ دِينِهِمْ، یہ رب فرما رہا ہے کہ میں نے تو ہر بچہ جہاں بھی پیدا ہوا میں نے اس کو حنیف پیدا کیا، وہ ٹیڑھا نہیں تھا، وہ سیدھا تھا، اس کا دل فطرت پر تھا۔ اب آگے شیطانوں نے کھینچ کر، یعنی آج اس بل کے ذریعے جس چیز کو تحفظ دیا جا رہا ہے وہ شیطانی کھیل ہے کہ شیطانوں نے کھینچ کے ان کو ہندو بنایا، سکھ بنایا۔ اللہ فرماتا ہے میں نے تو حنیف پیدا کیے تھے، شیطانوں نے ان کو رستے سے پیچھے ہٹا دیا۔ وَحَرَّمَتْ عَلَيْهِمْ مَا أَحْلَلْتُ لَهُمْ، جو میں نے حلال کیا تھا شیطانوں نے حرام کر دیا ان کے لیے۔ اور ساتھ ہی وَأَمَرَتْهُمْ أَن يُشْرِكُوا بِي مَا لَمْ أُنزِلْ بِهِ سُلْطَانًا، شیطانوں نے ان کو کہا کہ میرا شریک مانے، جب میں نے پیدا کیے تھے تو میں نے تو حنیف پیدا کیے تھے۔ وہ شیطانی کاروائی دوسری جگہ والدین یا بد عقیدہ استاد یا دوست صحبت بد، اس ضمن میں اس کو ذکر کیا گیا، چونکہ اس کے پیچھے بھی تو محرک شیطان ہوتا ہے۔ تو اس بنیاد پر اب یہ حدیث رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بھی سینکڑوں کتابوں میں ہے، تو ہم کسی کی جاگیر پہ حملہ نہیں کر رہے، ہم کسی کے ملک کو نہیں چھیڑ رہے، جب کسی کو دعوت اسلام دے رہے ہیں اور جو اسلام قبول کر رہا ہے وہ کسی کے حق پر تجاوز نہیں کر رہا، وہ تو شیطان نے جو گڑبڑ کی تھی اس سے پلٹ کے پھر اللہ کی رحمت کی وادی میں آباد ہونا چاہتا ہے۔ تو یہاں 18 سال کی کیوں قید لگائی جا رہی ہے؟ یہاں پھر جو یہ قبول کرے 18 سے پہلے اسے 10 سال کیوں جیل میں ڈالا جا رہا ہے؟ وہ تو بہت بڑی سعادت کی طرف جا رہا ہے، اس کے بارے میں تو لفظ جرم بولنے سے بھی بندہ ایمان سے خارج ہو جاتا ہے، اور یہاں اس کی سزائیں معین کی جا رہی ہیں۔ اور یہ کس طرح کی علماء بیٹھے ہوئے ہیں؟ اب اس پر ایک اجلاس انگلش نیوز پیپرز میں چھپا ہے کہ وہ اجلاس اس پر باقاعدہ علماء کو انہوں نے وفاقی وزیر اور باقی علماء کو بٹھا کے یہ ساری بات چیت، ایک جو آف کیمرہ اجلاس ہے اس میں یہ سب کچھ کیا جا چکا ہے کہ آگے ہم نے یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے۔ تو آخر کیا ان لوگوں نے نہیں مرنا اور قبر میں نہیں جانا؟
اور کیا ان کا مواخذہ نہیں ہے؟ یہ چند ٹکوں کی خاطر آج یعنی ساری آیات کو اور احادیث کو پیچھے رکھ کے یہ قانون بناتے جا رہے ہیں. انہیں کہنا